बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम आपको आउटलुक के अंदर के अकाउंट को कॉन्फ़िगर कैसे किया जाता है कि आपका जीमेल जो अकाउंट है वो जो आउटलुक हमारे पास है प्रोग्राम ऑफिस का, इसमें किस तरह कॉन्फ़िगर किया जाता है। तो ये तरीक़ाकार बताते हैं। सबसे पहले आपने डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। वेलकम टू आउटलुक 2016 आपको कह रहा है। यहाँ पर आपने नेक्स्ट पर क्लिक करनी है कि मैं बिल्कुल अकाउंट यहाँ पर ईमेल का लॉगिन करना चाहता हूँ। इस में जब आप लॉगिन करते हैं तो इस लॉगिन को कॉन्फ़िगरेशन कहा जाता है कि आप कॉन्फ़िगर कर रहे हैं। यहाँ पर नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने मैनुअल स्टेप्स सेटअप और एडिशनल सर्वर सेटअप, यहाँ पर आपने मैनुअली आपने यहाँ से कॉन्फ़िगर करना होता है। यहाँ पर आप नेक्स्ट के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम पीओपी और आईएमपी सिलेक्ट करके यहाँ से नेक्स्ट करते हैं। सबसे पहले यूज़र इन्फॉर्मेशन है। यूज़र इन्फॉर्मेशन में आपको सबसे पहले यूर नेम है। यूर नेम में आपने अपना नाम लिख लेना है। मसलन मेरा नाम अली रज़ा है मिसाल के तौर पर, तो अली रज़ा लिख देना है। यहाँ पर आपने अपना वो ईमेल एड्रेस लिखना है जिसको आप कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं। यहाँ पर हमने लिखा है अपना अकाउंट और उसके बाद @gmail.com लिखा है। उसके बाद नीचे आप आते हैं तो ये सर्वर इन्फॉर्मेशन है। ये आपने इन्फॉर्मेशन अपनी तरफ से नहीं देनी बल्कि आपने इंटरनेट से उठा कर देनी है। तो सर्वर इन्फॉर्मेशन में आपको अकाउंट टाइप बता रहा है कि आप अकाउंट कौन सी टाइप रखना चाहते हैं। तो हमने अकाउंट टाइप POP3 रखनी है। नीचे है इनकमिंग मेल सर्वर और आउटगोइंग मेल सर्वर SMTP, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो POP का जो आपका है इनकमिंग मेल सर्वर, उसका नाम क्या है? तो ये नाम आप अपना क्रोम ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर गूगल में लिख लेंगे POP3 इनकमिंग मेल सर्वर फॉर जीमेल लिखा हुआ है। जो ही ये वाला ओपन करेंगे तो यहाँ पर ये सारी की सारी डिटेल आपको दे रहा है। तो यहाँ पर हम ये वाली साइट ओपन कर लेंगे। तो जो ही ये वाली साइट हमने ओपन की, ये देखें यहाँ पर इस साइट में ये गूगल की अपनी हेल्प साइट है। तो यहाँ पर इनकमिंग मेल सर्वर ये लिखा हुआ आपको नजर आ रहा है। POP की POP का इनकमिंग मेल सर्वर का एड्रेस जो है वो pop.gmail.com है। तो यहाँ से हम Ctrl+C करते हैं, कॉपी करते हैं और यहाँ पर Ctrl+V कर देते हैं। ये देखिए pop.gmail.com है। इसी तरह यहाँ पर आउटगोइंग मेल सर्वर का क्या एड्रेस है? तो आउटगोइंग मेल सर्वर जी आपको यहाँ पर मिल रहा है आउटगोइंग मेल सर्वर। तो आउटगोइंग मेल सर्वर का एड्रेस है smtp@gmail.com। तो इसको आप Ctrl+C कर देते हैं। यहाँ से ये कॉपी कर लें या जो लिखा हुआ है ये यहीं पर आप कीबोर्ड से टाइप कर दें। तो यहाँ से हम ये टाइप कर देते हैं, यहाँ से Ctrl+V कर देते हैं। नीचे लॉग ऑन इन्फॉर्मेशन है। जो यहाँ पर आपने एड्रेस लिखा है ना जीमेल का, ये ऑटोमेटिकली नीचे आ गया है। तो यहाँ पर हम डायरेक्टली यहाँ पर पासवर्ड नहीं लिखते बल्कि हम पासवर्ड जनरेट करवाते हैं। वो किस तरह करवाते हैं वो भी हम चेक करते हैं। उससे पहले एक है मोर सेटिंग, कि मोर सेटिंग भी आपने मजीद भी सेटिंग करनी है इसकी अकाउंट की। तो मोर सेटिंग में आपने चले जाना है। यहाँ पर एक और डायलॉग बॉक्स आपके सामने आएगा। यहाँ पर दूसरा टैब आपको नजर आ रहा है आउटगोइंग सर्वर का। यहाँ पर ये चेक बॉक्स है, इसको गुड कर देना है। उसके बाद अगला ऑप्शन है एडवांस का। एडवांस में आपने चले जाना है। यहाँ पर देखिए इनकमिंग मेल सर्वर POP3, इसका जो पोर्ट नंबर है ये आपको 110 नजर आ रहा है। लेकिन यहाँ पर आप इनकमिंग मेल सर्वर का पोर्ट नंबर देखेंगे तो ये देखें आपको यहाँ पर क्या नजर आ रहा है 995। तो ये वाला पोर्ट नंबर आपने देना है। तो हम 995 लिख देते हैं। उसके बाद यहाँ पर इस चेक बॉक्स को गुड का निशान दे देना है। आप अगर ये वाला सिलेक्ट करते हैं ना ये TLS, तो ये पोर्ट नंबर फिर देंगे 587। लेकिन हम यहाँ पर SSL सिलेक्ट करते हैं तो उसका पोर्ट नंबर होता है 465। तो ये 465 उसका पोर्ट नंबर होता है। ये आप यहाँ से नेट से जाकर चेक भी कर सकते हैं। लिखेंगे ना SSL पोर्ट नंबर तो यहाँ पर आपको ना वो एड्रेस बताएगा कि 465 है। ये बेसिक सेटिंग है, ये सेटिंग है। उसके बाद ये गुड का निशान 995, यहाँ से SSL और यहाँ से 465, ये 3 सेटिंगें करनी है। उसके बाद आपने ओके कर लेना है। अब यहाँ पर ना आपने एक अकाउंट है टेस्ट अकाउंट, कि अब आप टेस्ट करें कि आपका अकाउंट ठीक चल रहा है या नहीं चल रहा। उस अकाउंट को ये अकाउंट टेस्ट करने से पहले 2 मजीद सेटिंग्स आपने करनी है। और वो सेटिंग कहाँ पर करनी है? वो आपने अपने गूगल अकाउंट में जाकर करनी है। तो गूगल अकाउंट हम यहाँ पर खोल लेते हैं अपने क्रोम के अंदर। तो क्रोम में जाते हैं, यहाँ पर गूगल में जाते हैं। यहाँ पर हमने ना अकाउंट पहले लॉग इन करना है। इसमें 2 सेटिंगें हैं। एक सबसे पहले हम साइन इन कर लेते हैं। यहाँ से डायरेक्टली साइन इन का एक बटन नजर आ रहा है। यहाँ पर ये देखें हमारा अकाउंट पहले से खुला हुआ है। यहाँ पर हम साइन इन के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ से हमने पासवर्ड मांग रहा है, हमने ये पासवर्ड दे दिया। उसके बाद आप नेक्स्ट करते हैं। ये देखें ये हमारा अकाउंट अभी खुल गया है। अब इस अकाउंट को ये देखें यहाँ पर ना आपको नजर आ रहा है कि ये साइन इन है।
اب یہاں پر دو سیٹنگ کرنی ہے، ایک آپ نے اپنے ای میل میں جا کر کرنی ہے اور ایک جی میل میں۔ ڈاٹس پر آ جانا ہے، یہاں پر نا یہ جی میل لکھا ہوا ہے، یہ سب سے پہلے کھول لینا ہے۔ اس میں آپ نے ایک سیٹنگ کرنی ہے، یہ آپ کے پاس نا ای میل کھل گئی ہے، ای میل میں جا کر آپ نے یہاں پر سیٹنگ، یہ یہاں پر نا یہ لیس مور کا بٹن ہے، اس کے اوپر کلک کرنی ہے، تو یہاں پر نا مینیج لیبلز کا ایک آپشن ہے، یہاں پر یہ سیٹنگ کا بٹن بنا ہوا ہے، اس کے اوپر آپ نے کلک کر لینی ہے۔ یہ دیکھیں ہمارے پاس سیٹنگز کھل گئی ہیں۔ ان سیٹنگ میں نا آپ کو ایک آپشن مل رہا ہے فارورڈنگ اینڈ پی او پی آئی ایم ای پی۔ یہ ابھی جو آپ پی او پی اور آئی ایم ای پی استعمال کریں، اسی کی سیٹنگ آپ نے یہاں سے اس کو پرمیشن دینی ہے کہ ہم بالکل وہاں پر جو ہم جی میل میں کھول رہے ہیں نا، اس کی آپ پرمیشن یہاں سے دینی ہے۔ تو انیبل کر دینا ہے اپنے پی او پی کو، یہ بائی ڈیفالٹ ڈسیبل ہوتا ہے، اور یہاں پر آئی ایم ای پی یہ دیکھیں بائی ڈیفالٹ ڈسیبل ہے، اس کو بھی آپ نے انیبل کر دینا ہے۔ یہ ایک سیٹنگ آپ نے کرنی ہے، یہاں پر سیو چینج کا آپشن ہے، یہ سیٹنگ ایک کرنی ہے۔ دوسری سیٹنگ آپ نے کرنی ہے، اپنا گوگل اکاؤنٹ کھول لینا ہے، یہاں پر 3 ڈاٹس پر جاتے ہیں، یہ دیکھیں آپ نے اپنا اکاؤنٹ کھول لینا ہے۔ یہاں پر ایک سیکیورٹی کا آپشن ہے، یہاں پر تو سیکیورٹی کے آپشن کے اوپر آپ نے کلک کر لینی ہے، یہاں پر نیچے سکرول کرنا ہے، یہاں پر یہ دیکھیں آپشن مل رہا ہے 2 اسٹیپ ویریفیکیشن، تو یہاں سے آپ نے 2 اسٹیپ ویریفیکیشن کے اوپر کلک کرنی ہے۔ یہاں پر یہ آپ کے سامنے ایک آپشن نظر آ جائے گا 2 اسٹیپ ویریفیکیشن کا، یہاں پر نا آپ نے گیٹ سٹارٹڈ کرنا ہے کہ ہم 2 اسٹیپ ویریفیکیشن آن کرنا چاہتے ہیں۔ گیٹ سٹارٹڈ کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں سے نا آپ سے نمبر مانگے گا، موبائل نمبر، تو وہ آپ نے موبائل نمبر یہاں پر انٹر کر دینا ہے۔ یہ آپ کے پاس نا یہ کوڈ آ گیا ہے، تو کوڈ آپ نے انٹر کر دینا ہے، اس کے بعد نیکسٹ کے بٹن کے اوپر کلک کر دینی ہے۔ جو ہی نیکسٹ کریں گے اور یہاں پر آپ کو کہہ رہا ہے کہ 2 اسٹیپ ویریفیکیشن آن کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ تو ٹرن آن آپ نے کر دینا ہے۔ یہ جو ہی 2 اسٹیپ ویریفیکیشن آن ہوگی، یہ دیکھیں گڈ کا نشان نظر آ رہا ہے، پھر دوبارہ اسی میں چلے جانا ہے، آپ نے نیچے سکرول کر لینا ہے، یہ نیچے ہم آ جاتے ہیں 2 اسٹیپ ویریفیکیشن، یہاں پر نا ایپ پاسورڈ کے ایک آپشن یہاں پر مل رہا ہے، تو یہاں پر ایپ پاسورڈ کے یہ اس بٹن کے اوپر چلے جانا ہے، ایپ پاسورڈ میں چلے جانا ہے، یہاں سے نا آپ نے خود پاسورڈ جنریٹ کروانا ہے۔ ایپ پاسورڈ میں جائیں گے، یہاں سے آپ نے میل سلیکٹ کر لینا ہے، یہاں پر ہم کمپیوٹر کے اندر کر رہے ہیں تو یہاں پر ہم نے ونڈو کمپیوٹر سلیکٹ کر لینا ہے، اس کے بعد جنریٹ کے اوپر کلک کرانا ہے۔ جو ہی ہم جنریٹ کے اوپر کلک کریں گے، یہ دیکھیں یا اس کو سلیکٹ کر کے کنٹرول سی کر دینا ہے، اور اب آپ نے آؤٹ لک اوپن کر لینی ہے، جہاں پر آپ نے پاسورڈ دینا تھا نا، اس کی جگہ پر آپ نے یہ والا جو پاسورڈ جنریٹ کروایا نا، یہی دے دینا ہے، یہاں پر سلیکٹ کرنا ہے اور کنٹرول وی کر دینا ہے، پیسٹ کر دینا ہے۔ اب یہ آپ کا اکاؤنٹ کیا ہو گیا، ہر لحاظ سے آپ کا اکاؤنٹ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اب ہم چیک کرتے ہیں کہ کوئی غلطی تو ہماری نہیں ہے، یہاں پر ٹیسٹ اکاؤنٹ ہے، ٹیسٹ کرتے ہیں ہم۔ یہ دیکھیں دونوں سائڈوں پر گڈ کا نشان لگا، اس کا مطلب ہے اب ہمارے اکاؤنٹ میں کوئی غلطی نہیں ہے، یہاں پر ہم کلوز کر دیں گے، نیکسٹ کریں گے، اب دوبارہ یہ چیک کرے گا ان پروگرس ہے، یہ دیکھیں یہاں پر کمپلیٹڈ آ رہا ہے، یہاں پر یہ دیکھیں ہمارا اکاؤنٹ کیا ہے کہ گڈ کا نشان نظر آ رہا ہے اور پلس کمپلیٹ نظر آ رہا ہے کہ آپ کی ساری سیٹنگ کمپلیٹ ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر کلوز کرتے ہیں، یہاں پر فنش کر دیتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں تو یہاں پر یہ دیکھیں آؤٹ لک کے اندر ہمارا اکاؤنٹ کیا ہو گیا، کنفیگر ہو گیا۔ جہاں پر آپ دیکھتے ہیں یہ دیکھیں علی رضا 7npt786@gmail.com، اس کے اوپر کلک کریں گے، یہ دیکھیں ہمارے ان باکس ہیں، یہ سینٹ آئٹم ہے، تو یہاں پر آپ کیا کر سکتے ہیں، اپنی میلز کو وصول کر سکتے ہیں اور پلس سینڈ کر سکتے ہیں۔ تھوڑا سا یہ لوڈنگ لے گا، اس کے بعد آپ کی جو بھی میسیجز ہیں اس کو یہ کیا کرے گا، آپ اپنے پاس لوڈ کرنا شروع کر دے گا، اور